बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन। ख़वातीनो हज़रात, सिर्फ 2 दिन सूरह इखलास इस तरह से पढ़ लो। हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि औलाद की खुशखबरी मिल जाएगी। ये सूरत बहुत ही खास है, बहुत ही मुजरब सूरत है। एक गिलास पानी पर ये अमल करना है और ये सिर्फ 2 दिन का वजीफा है। अगर ये अमल करके पानी पर दम करके वो पानी अगर पी लेते हैं, यकीन कीजिए अल्लाह पाक हर जो बंदिश है, जो रुकावट है, जो कि औलाद ना होने का सबब बन रही है, वो इंशाअल्लाह ताला खत्म हो जाएगी और अल्लाह पाक आपको बहुत जल्दी औलाद की खुशखबरी अता कर देंगे इंशाअल्लाह। ये सिर्फ 2 दिन का वजीफा है और ये अमल हर किस्म की बड़ी से बड़ी हाजत को पूरा करवाने का वजीफा है। मेरी बहनों और भाइयों, सूरह इखलास कुरान पाक के पारा नंबर 30 में मौजूद है। ये वो खास सूरत है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत के वहदत और बेनियाजी का जो है वो वाज़िह अंदाज में जो है उसमें बयान किया गया है और ये इतनी खास और बरकतों वाली सूरत है। इस सूरत के बारे में हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि एक शख्स जो हर नमाज में सूरह इखलास पढ़ता था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसे अल्लाह से मोहब्बत है और अल्लाह भी उससे मोहब्बत करता है। हज़रत मुआज़ बिन अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो शख्स दिन और रात में 10 मर्तबा जो शख्स दिन और रात में 10 मर्तबा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसके लिए जन्नत में एक महल तैयार करेगा। सुबहान अल्लाह। सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास को मिलाकर मुअत्तिन कहा जाता है। यानी नबी अकरम ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन सूरतों को सोने से पहले अगर 3 बार पढ़ लिया जाए, पढ़कर अपने ऊपर दम किया जाए, तो ये अमल शैतान, जादू और बुरी चीजों से हिफाजत के लिए बहुत ही मुअस्सिर है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर से हर तरह की परेशानियों का खात्मा हो जाए, घर से रिज़्क की तंगी का खात्मा हो जाए, यानी अगर घर में गुर्बत है, घर में रिज़्क के दरवाजे बंद हो चुके हैं, मोहतरम नाजरीन, तो अगर आप रोजाना यानी जब भी अपने घर में दाखिल हों, घर में दाखिल होते वक्त सिर्फ एक बार सूरह इखलास पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक घर से हर तरह की तंगी का खात्मा कर देते हैं और घर में वहां से रिज़्क मिलना शुरू हो जाता है जहां से कभी सोचा भी नहीं होता। हर तरह की जो माली परेशानी है वो खत्म हो जाती है और हर मर्ज से बड़ा जो मसला होता है वो हल हो जाता है। जिन मेरी बहनों और भाइयों की कोई भी हाजत है जो कि पूरी नहीं हो रही है, किसी भी बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी चाहते हैं, अगर वो रोजाना यानी किसी भी नमाज के बाद सिर्फ 3 दिन तक एक ही जगह पर बैठकर सूरह इखलास को 1000 बार पढ़ लेते हैं और पढ़कर अपने मकसद की दुआ करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इस अमल को करने की बदौलत से आपके मकसद में कामयाबी अता करेंगे। जो भी रुकावट आ रही है, जो बंदिश आ रही है, उसको खत्म कर देंगे। तो मेरी वो बहनें और भाई जो कि बे औलाद हैं, जो कि औलाद के हवाले से परेशान हैं, जिनकी शादी को बहुत ज्यादा टाइम हो चुका है, तो आज का जो ये वजीफा है वो कर लें। जो मैं आपको बताने लगी हूँ सिर्फ 2 दिन का वजीफा है। ये अमल आपने नमाज असर के बाद करना है। मोहतरम नाजरीन, नमाज असर के बाद का जो वक्त होता है ये दुआओं के कबूल होने का
وقت ہوتا ہے اور اس وقت جو بھی اللہ پاک سے مانگا جائے گا وہ ضرور ملتا ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جیسے آپ نماز عصر ادا کر لیں، اپنی جائے نماز پر بیٹھ جانا ہے اور اپنے پاس پانی کا ایک گلاس اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ آپ نے اول اور آخر درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ درود آپ کو جو بھی آتا ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ اخلاص کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ قل هو اللہ احد، آپ نے سورہ اخلاص کو 41 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ آپ نے 41 مرتبہ یعنی 41 ٹائمز سورہ اخلاص کو پڑھنے کے بعد آپ نے ساتھ ہی سجدے میں چلے جانا ہے۔ سجدے میں جا کر آپ نے 11 مرتبہ قرآن پاک کی یہ آیت یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث یعنی اے زندہ اے قائم رہنے والے، میں تجھ سے تیری رحمت کے وسیلے سے فریاد کرتی ہوں۔ یہ جو خاص عمل ہے، جو خاص آیت ہے، یہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمیں پڑھایا کرتے تھے۔ جب ہم پر کوئی پریشانی آ جاتی، کوئی مشکل آ جاتی تو آپ اس کا ورد کرتے تھے اور سجدے میں جا کر تلاوت کرتے ہیں تھے اور اللہ پاک سے اپنی مشکل کے لیے دعائیں کرتے، تو اللہ پاک اس عمل کو کرنے کی قدرت سے آپ کی پریشانی کو ختم کر دیتے ہیں۔ جب آپ 11 مرتبہ سجدے میں جا کر یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث اللہ پاک کو اس طرح سے پکاریں گے اپنا مقصد ذہن میں رکھ کر، تو اللہ پاک کی ذات آپ کو آسانیاں پیدا کر دے گی اور آپ جو بھی مانگیں گے وہ آپ کو ملے گا۔ 11 مرتبہ اس آیت کو آخری بات ہوگی۔ اگر آپ نے اپنی آنکھیں بند کر کے اللہ رب العزت کا یہ ایک نام یا رحمانو پڑھے گا، آپ نے 41 مرتبہ 41 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے، 41 مرتبہ اس نام کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ کوثر اور 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ دونوں صورتوں کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے اور آخر میں درود پاک پڑھ کے اللہ پاک سے آپ نے دعا کرنی ہے۔ دعا کر کے اپنے پانی پر دم کرنا ہے۔ وہ پانی جو ہے وہ آپ دونوں میاں بیوی نے کوشش کرنی ہے، پینا ہے۔ اور یہ عمل اگر آپ کرتے ہیں، صرف 2 دن کا یہ وظیفہ ہے میرے پیارے محترم ناظرین، اگر یہ عمل کرتے ہیں یقین کیجئے 2 دن یہ وظیفہ کرنے سے جو بھی بندشیں ہوں گی، جو رکاوٹیں ہوں گی وہ ختم ہو جائیں گی۔ اللہ پاک آپ کی قسمت میں اولاد کی خوشخبری لکھ دے گا انشاءاللہ۔ خواتین و حضرات، اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر لازمی شیئر کریں۔ محترم خواتین و حضرات، اللہ پاک سے دعا ہے کہ جتنے بھی بہن بھائی بے اولاد ہیں، اللہ پاک ان سب کو بے عیب اور نیک صالحہ اولاد سے نواز دے، اور میرے جتنے بھی بہن بھائی پردیس میں ہیں، مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، اللہ پاک ان سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ محترم ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔